अस्सलामुअलैकुम मलगरू په ټول ملک کې د پټرولو بحران دی او دا بحران مزید زیاتېدو واله دی. بیا که چا سره پی سی وي مو نو پټرول به ورته نه میلاویږي. د دې متعلق دا نیوز زه تاسو ته اورم، دا تاسو هم واورئ. खबरदार होशियार, नया बहरान हो गया तैयार। जिसने पेट्रोल नहीं डलवाया वो जल्दी जल्दी से टैंकियां फुल करा ले। मुल्क भर में पेट्रोल बहरान का खदशा पैदा हो गया। ऑयल टैंकर्स कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन ने मुल्क गिर तेल की सप्लाई बंद करने की धमकी पर अमल शुरू कर दिया। कहा किसी किस्म की सप्लाई नहीं जाएगी, गाड़ियां जहां हैं वहां रोक दें। हड़ताल के बायस पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का खदशा पैदा हो गया। ऑयल कंपनीज एडवाइजरी काउंसिल ने पेट्रोलियम डिवीजन को सूरत हाल से आगाह कर दिया। ऑयल टैंकर्स एसोसिएशन ने एहतजाजन दफातर के बाहर और पार्किंग एरिया में बैनर्स लगा दिए हैं और शहर के मुख्तलिफ पार्किंग एरिया में ऑयल टैंकर्स को खड़ा कर दिया गया है। ऑयल टैंकर्स कंट्रैक्टर्स एसोसिएशन की जानिब से किरायों में इजाफा न करने पर मुल्क गिर तेल की सप्लाई बंद करने की धमकी दे दी गई थी। دا نیوز تاسو واورېدو چې د پاکستان حالات کم من نه کم ځي ته راله. لکه نن نه څه کاله مخکې خو دونه خراب نو دا اوس چې څونه خراب شوی او اوس که چا سره پی سی وي مو نو پټرول به ورته نه میلاویږي. ویډیو چې چا خوښه شوي ویډیو لایک کړئ، چینل باندې چې څوک نه وي د زموږ چینل هم ضرور سبسکرایب کړئ.